इस्तीफा दे के घर चले जाए, वरना घर भिजवाए जाओगे। अगर बर्तन से घी खुद ब खुद निकल जाए तो ठीक, वरना फिर टेढ़ी उंगली से निकाला जाए। इमरान खान का ठिकाना पागल खाना, पागल खाना, इमरान खान का ठिकाना। मैंने कहा अब मामला पागल से ऊपर जा चुका है, अब ये बावला हो चुका है। इनके जलसों में आप देखें, ये जो जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, ये जबान अमर भी गंदे और खलीज किरदार के लोग, यार भाई थोड़ा पीछे हो जाओ, जिन्हें कौम के सामने मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, वो किस जबान से रियासत मदीना का मुकद्दस नाम इस्तेमाल करते हैं। और अभी हम यहाँ बैठे हैं, अभी हम बहुत कुछ कहेंगे। जितना तुझे कल कहना है कह दो, उसके बाद आपके साथ हम भी हिसाब किताब करेंगे। मैं लंबी बातें इसलिए नहीं करना चाहता कि हमारे काफिले अभी तक पहुंच रहे हैं। जब सब लोग पहुंच जाएंगे, इंशाअल्लाह तफसील के साथ गुफ्तगू की जाएगी, मुल्क की हालात पर आपको आगाह किया जाएगा और इंशाअल्लाह गंदे अंडे की तरह उसको टोकरी से बाहर फेंका जाएगा। ये पाकिस्तान इस तरह के गंदे किरदारों के लिए वजूद देखना चाहते हैं और इंशाअल्लाह ये सफर जारी रहेगा। हम तमाम सियासी जमातों के साथ हम कदम हैं। हम पार्लियामेंट की सियासत करते हैं और पार्लियामेंट के अंदर अदम एतमाद की तहरीक पेश होने जा रही है। इंशाअल्लाह उनके अपने लोग भी अब अपने मुंह पे कहते हैं कि हम तो इनको वोट नहीं दे सकते। लोग अपने घरों का किराया अदा नहीं कर सकते, गरीब लोग बेबस हो चुके हैं। क्या इसका नाम अमर बिल मारूफ है? माँ बाप जो अपने बच्चों को लाकर कहते हैं बच्चे बराए फरोख्त, क्या इसका नाम अमर बिल मारूफ है? कौन क्या
غلاظتیں تمہارے ماحول میں ہوتی ہیں، جو ہم نے دیکھا کہ یہاں باجوں کے دھن پر جب باجیاں ناچ رہی تھی، کیا اس کا نام امر بالمعروف ہے؟ کیا فحاشی اور عریانی جس کو تم نے فروغ دیا ہے، اس کا نام امر بالمعروف ہے؟ یاد رکھو، ہم نے فتویٰ جاری کر دیا ہے۔ میں 5 لاکھ علماء کرام، مستند اور جید علماء کرام کی رہنمائی اور ان کی نمائندگی کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ یہ حکومت منکر ہے اور اس منکر کا خاتمہ ہر پاکستانی مسلمان پر واجب ہے۔ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، قائد اشارہ کرا، قائد اشارہ کرا۔ اب آپ لوگ تشریف لائے ہیں، میں نے کچھ ابتدائی کلمات آپ کو خوش آمدید کہنے کے لیے کہے ہیں اور اپنے ارادے آپ کے سامنے ظاہر کیے ہیں کہ ہم ان ارادوں کے ساتھ یہاں آئے ہیں، اور انشاءاللہ اور عزیز مجمع بڑھتا جائے گا، قافلے آتے رہیں گے۔ آپ لوگ اپنے سامان کو سنبھالیں اور آرام کی جگہ لیں۔ انشاءاللہ اور عزیز گفتگو کا اور جلسے کا یہ سلسلہ 28 کے مشترکہ جلسے تک جاری رہے گا۔ میں جگہ لیں، نیند کریں، صبح انشاءاللہ باضابطہ جلسہ ہوگا اور قائد محترم اور پی ڈی ایم کے دیگر قیادت کا صبح تفصیلی خطاب ہوگا انشاءاللہ۔